बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बैन तल्लुकात की बहाली के हवाले से पेश रफ्त बारे अपडेट के साथ बेनकाब न्यूज़ पर मैं हूँ अदील मिर्ज़ा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मबैन आपको पता ही है कि कशीदगी कितने अरूज पर चली गई हुई थी। दोनों ममालक एक दूसरे से नालां थे, एक दूसरे पर इल्ज़ामात भी आयद कर रहे थे। लेकिन पिछले चंद दिनों में कुछ अपडेट्स ऐसी हुई हैं जिससे लगा कि दोनों ममालक को इस बात का अंदाज़ा हो गया है कि दोनों पड़ोसी ममालक एक दूसरे से नाराज़ रहकर एक दूसरे पर इल्ज़ामात की बारिश करके या एक दूसरे को नुकसान पहुंचाकर दोनों नुकसान में हैं। तो तोरखम बॉर्डर नए सिरे से खुल गया है और वफूद का तबादला भी शुरू हो गया है। पाकिस्तान का एक वफद अफगानिस्तान के दौरे पर था। काबुल में क्या उसकी सरगर्मियाँ रहीं, क्या मामलात हुए, ये तमाम तफसील लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया हुआ है उनके तो हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं, और जो दोस्त अभी तक नहीं कर सके उनसे गुजारिश है सब्सक्राइब करके लाइक कर दिया करें वीडियो अगर आपको पसंद आती है, और व्लॉग अच्छा लगता है तो आगे दोस्तों को शेयर भी कर दिया करें। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके बिल आखिर साल सवा साल की कशीदगी के बाद पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने होश के नाखुन लिए और मुज़ाकरात की मेज़ पर आ बैठे हैं, और बामी जो मसाइल हैं उन्हें बजाय इसके कि ताकत के ज़ोर से उन्हें हल किया जाए, ये फैसला हुआ है कि डायलॉग से इन मामलात को तय किया जाए। पाकिस्तान का मामला ये है कि अफगानिस्तान से दरअंदाजी हो रही है और दहशतगर्द तखरीबकार अनासर जिन्हें वहाँ पर पनाहगाहें मिली हुई हैं अफगानिस्तान की सरजमीन पर, वहाँ से वो रात के अंधेरों में पाकिस्तान की हदूद में दाखिल होते हैं, यहाँ वारदातें करते हैं और वारदात करने के बाद वापस महफूज मकामात यानी अफगानिस्तान चले जाते हैं। जबकि अफगानिस्तान का मामला ये है कि वहाँ पर 40 साल आग के शुरू में अफगान कौम लिपटी रही और बिल आखिर वहाँ पे अब अमन हुआ है। उनकी अपनी मनपसंद हुकूमत वहाँ पे आ गई है, इसके बावजूद वहाँ पे अमन नहीं है। तामीर नौ के दौर से गुजर रहा है। ऐसे इन हालात में जो अबूरी हुकूमत है अफगानिस्तान की, उसे चाहिए था कि अपने पड़ोसी ममालक ख़ास तौर पर मुसलमान बरादर जो ममालक हैं पाकिस्तान और ईरान, दोनों के साथ तल्लुकात इस नहज पर रखते कि ये दोनों इस मुश्किल घड़ी में उनका साथ देते। लेकिन तालिबान आते ही अफगानिस्तान में न सिर्फ बदअमनी दोबारा शुरू हो गई, बल्कि ईरान और पाकिस्तान में भी दहशतगर्दी और तखरीबकारी की वारदातों में इजाफा हो गया। आपको पता ही है कि 2014 की जो मनसूबाबंदी हुई थी और जो ऑपरेशन हुए थे इन दहशतगर्दों के खिलाफ नवाज शरीफ के दौर में, उस वक्त आर्मी चीफ हुआ करते थे राहील शरीफ, उन्होंने ऑपरेशन किए थे इन दहशतगर्दों के खिलाफ और दहशतगर्दी तकरीबन ख़त्म हो गई थी। कराची में भी अमन हो गया था, बलूचिस्तान में भी और केपी में भी। ये जो जगह जगह बम धमाके होते थे, कभी मस्जिदों में कभी दीगर इज्तिमात में, उनसे गुलू खलासी हुई थी पाकिस्तानी कौम की। लेकिन गुज़श्ता जो हुकूमत थी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की, उन्होंने पॉलिसी बदली। एक बार फिर ये जो पाकिस्तानी तालिबान कहलाते हैं TTP तहरीके तालिबान पाकिस्तान, उन्हें एक बार फिर आकर बसाया और वो अपनी आदत से मजबूर एक बार फिर उन्होंने हथियार उठा लिए और अपनों का ही कत्लेआम शुरू कर दिया। कोई सरकारी एहलकार उन्हें नज़र आता है, कोई अपना दुश्मन नज़र आता है, कोई अपना मुखालिफ नज़र आता है, कोई उनको नज़रिए से मैच नहीं करता। वो जो सिलसिला था एक बार फिर वहीं से शुरू हुआ है जहाँ पे 2013 को ख़त्म हुआ था। इसका गिला बार बार पाकिस्तान करता रहा अफगानिस्तान से। या तो अफगान अबूरी हुकूमत इसे मजदूरी ज़ाहिर कर देती थी या सिरे से वह पाकिस्तान के इल्ज़ामात ही तस्लीम नहीं करते थे। लेकिन हाल ही में एक वाक़या हुआ बलूचिस्तान में, आपको पता है जाफर एक्सप्रेस वाला। उसके बाद पाकिस्तान ने अपनी स्ट्रैटेजी बदली और उसमें यह फैसला हुआ
کہ جہاں بھی پاکستان کا دشمن ہوگا وہاں پہ اس کا پیچھا کیا جائے گا اور اسے اس کے کمین گاہ میں گھس کر اسے مار دیا جائے گا. اور تورخم بارڈر بھی، یہ جو تجارتی راداری تھی پاکستان اور افغانستان کی، اسے بھی بند کر دیا. اور گزشتہ 1 ماہ سے یہ راداری بند تھی، جو کہ ایک جرگے کے فیصلے کے ذریعے اب کھلی. اور پاکستان کا ایک وفد افغانستان کے دورے پہ گیا، جو نمائندہ خصوصی ہیں پاکستان کے برائے افغانستان صادق خان، ان کی سربراہی میں انہوں نے عبوری وزیر خارجہ ہیں جو ملا متقی افغان حکومت کے، ان سے ملاقات کی. اور یہ 3 روزہ دورہ تھا. اس دوران 2 طرفہ تعلقات، راداری اور دیگر جو باہمی امور تھے، اس پہ گفتگو ہوئی. جو افغانستان کا مسئلہ تھا، ویزے کے حوالے سے جو مشکلات تھیں افغانیوں کو، وہ صادق خان نے ان سے وعدہ کیا کہ ویزا کے اصول میں جتنی آسانیاں پاکستان پیدا کر سکتا ہے وہ کرے گا، اور تجارتی راستے بھی کھلیں گے، اور باعزت طریقے سے جو پاکستان میں افغانی شہری ہیں انہیں باوقار طریقے سے واپس بھجوایا جائے گا. اور یہ تمام جو مراحل ہیں، یہ جو تمام معاملات ہیں، یہ خوش اسلوبی سے یہ تمام مرحلہ وار ان کو طے کیا جائے گا. اور یہ جو غلط فہمیاں ہیں، ناراضگیاں ہیں، بدقسمتی سے یہ جو حالات پیدا کر دیے گئے تھے، لگتا یہ تھا کہ آج جنگ شروع ہو جائے، کل ہو جائے، کیونکہ تنگ آمد بجنگ آمد. جس طریقے سے وہاں سے لشکر کشی ہو رہی تھی پاکستان کے اداروں پر، پاکستان کے مختلف مقامات پر، اس سے یہ خدشات پیدا ہو گئے تھے کہ یہ پاکستان کی جو مسلح افواج ہیں، پاکستان کی جو یہ حکومت ہے، یہ کب تک برداشت کرے گی. ایک نہ ایک دن پاکستان کو بھی لامالا، وہ کہتے ہیں نا تنگ آمد بجنگ آمد، اپنے دشمنوں کا کلا کما کرنے کے لیے یہ جنگ مسلط کرنا ضروری ہو جانی ہے. ان خدشات سے بچنے کے لیے پہل کی ہے پاکستان نے. امن کا پہلا پتھر پاکستان نے پھینکا ہے، جس کی اب امید ہو چلی ہے کہ اگر منوان، اگر دل میں کھوٹ نہیں ہے، کوئی منافقت نہیں ہے افغان عبوری حکومت میں، نیک نیتی سے اگر ان مسائل کو حل کرنا چاہے، مٹھی بھر یہ جو تحریک طالبان ہیں، انہیں اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال ہونے کی اجازت نہ دے، تو معاملات طے پا سکتے ہیں. پاکستان کا کوئی اتنا بڑا مطالبہ نہیں ہے افغانستان کے ساتھ، صرف یہی ہے کہ یہ جو اپنی سرزمین ہے، دہشت گرد جو استعمال کر رہے ہیں آپ کی، وہ نہ ہونے دیں. اور اس کے لیے پاکستان ان کی مدد کرنے کے لیے بھی تیار ہے. اب معاملات یہ طے ہوئے ہیں، پاکستان کا وفد دورہ کر کے واپس آ گیا ہے. اب افغانی وزیر خارجہ عید سے پہلے پاکستان کا دورہ کریں گے. عید کے بعد پاکستان کا ایک وفد ایک بار پھر کابل جائے گا، اور اس کے بعد بہت ممکن ہے کہ وزیر خارجہ بھی افغانستان کا دورہ کریں، اور کوشش ہوگی کہ دونوں ملکوں کے جو تعلقات ہیں، جیسے پہلے مثالی تھے، کئی سال مثالی رہے، واپس اسی نہج پہ ان تعلقات کو لایا جا سکے.